अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ कानूनी, आइनी, अदालती और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती हैं। नाज़रीन, एक तो यह कि अब साइफ़र केस की जो समाअत है चेयरमैन PTI इमरान खान के मुतल्लिक वो अदालत में होंगी, उसकी क्या बैकग्राउंड है, उसके ऊपर एक डिसीजन भी आया ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। उसके बाद आज उसकी समाअत थी जो जेल में हुई, लेकिन आइंदा समाअत जो है वो कहाँ पर होगी, इसकी क्या तफसील है वो डिस्कस करेंगे। असम्बली तहलील के बाद आम इंतखाबात 7 नवंबर तक होना आइनी तकाजा है। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का इजाफी नोट है, ये 40 सफ़ात के ऊपर आलमोस्ट मुश्तमिल है। इसकी क्या तफसीलात है वो डिस्कस करेंगे। और तीसरा हम डिस्कस करेंगे कि बुशरा बीबी ने गिरफ़्तारी से रोकने की दरख्वास्त है वो क्यों वापस ले ली है। मुनिस सलाई के मुतल्लिक भी कुछ हैं मामलात के, उनके जो आपको पता है कि उनके अकाउंट्स मुंजमद हो चुके हैं, उनकी प्रॉपर्टी मुंजमद हो चुकी है। और दूसरा ये है कि उनका जो वतन वापस लाने का जो कानूनी अमल है उसके ऊपर आगाज़ कर दिया गया है, वो भी बात करेंगे। बल्ले का निशान हमारे पास रहेगा, ये कहना है PTI के बैरिस्टर गोहर का, जो इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के बाद अपने रद्द-ए-अमल का इज़हार कर लेते। इन सारी चीज़ों में बात करें। सबसे पहले बात करते हैं साइफ़र केस के मुतल्लिक। जनाब, बड़ा अच्छा फ़ैसला आ गया और ये भी तनकीद की जा रही थी जनाब कि PTI के अगेंस्ट आया, ये सारी उनको चीज़ें करने देनी चाहिए थी। जब वो हो जाती उसके बाद अपील में उसको जो है वो डिस्कस किया जाता और तब उसके ऊपर जो है वो बात की जाती तो ज़्यादा उनके एक्विटल के चांसेस थे। ये बात अपनी जगह ठीक है, लेकिन दूसरी बात यह है कि जब आप इसी चीज़ को यहाँ पर रोक सकते हैं और अदालत में पेश होने से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिल सकते हैं, जैसे लॉयर्स का इजीली एक्सेसिबल होना, मीडिया का वहाँ पर होना, वो चीज़ें सारी दिखाई देनी चाहिए। तो इस वजह से इम्पॉर्टेंट था कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक डिसीजन आया, उसके बाद आज समाअत जेल में हुई है और उसके अंदर क्या कहा अदालत के जज साहब ने वो देखते हैं। अदालत ने चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को 28 नवंबर को अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। अदालत में पेश करने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने साइफ़र केस की समाअत की है। शाह महमूद कुरैशी के वकील अली बुखारी और खालिद यूसुफ अदालत के सामने पेश हुए। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने सवाल किया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले की कॉपी किधर है। अदालती अमले ने साइफ़र केस से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले की कॉपी को जमा जज को दी। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने वकील अली बुखारी से मुकालमा करते हुए कहा कि बुखारी साहब, आपके लिए तो बड़ी कामयाबी हुई। वकील अली बुखारी ने कहा कि हमने तो पहले दिन से यही कहा था। अदालत में पेश करने का हुक्मनामा बाद अज़ां चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश करने का हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया। अब एक बेनिफिट जो आपको अदालत के अंदर होगा या नहीं होगा, पॉलिटिकली एक फ़ायदा जो है वो PTI को नज़र आता है, क्योंकि उनके जो वर्कर्स थे, उनके जो लोग थे जिनको इमरान खान की एक झलक भी नज़र नहीं आती थी, अब उनको मीडिया कवरेज होगी, लोगों के अंदर जो है वो हलचल मचेगी। तो एक पॉलिटिकल, आपको पता है कि एक दौर है जिसके अंदर अभी एक जो है वो इलेक्शन का भी जो है वो सुनने में आ रहा है कि वो भी फरवरी में हो रहे हैं। तो ये PTI को एक जगाने वाली बात है। उस सेंस में भी चेयरमैन PTI को इंट्रैक्शन का मौका मिलेगा। जाहिर है वो उस तरह से बात तो नहीं कर सकें, लेकिन जेल से जब बाहर आएंगे कुछ ना कुछ हद तक इंट्रैक्शन रहता है मीडिया से। गुजरते हुए को बात कह दी, गुजरते हुए को बात पूछ ली, तो वो चीज़ें इनकी बिल्कुल होंगी। तो लिहाजा मेरे नज़दीक तो ये है कि जो PTI है उसको इसका फ़ायदा हुआ है। अगली जनाब जो बात है वो है जी, असम्बली तहलील के बाद इंतखाबात 7 नवंबर तक होना आइनी तकाजा था। ये जस्टिस अतर मिनुल्लाह का इजाफी नोट आ गया। उन्होंने, जाहिर है ये गुजर चुका है, इसकी अपनी एक एकेडमिक वैल्यू है इस जजमेंट की। आपको पता है कि जो असम्बलियाँ तहलील हुई थी PTI की और पंजाब की और KPK की, उसके अंदर जो है वो उन्होंने जो कहा कि जनाब जो आपकी नेशनल लेवल पे वफाकी सतह पे असम्बली है उसके मुतल्लिक भी उन्होंने इजाफी नोट अपना दे दिया है और ये तकरीबन 41 सफ़ात पर मुश्तमिल है। इसके अंदर जाहिर है उन्होंने ज़िम्मेदारी जो आयद की है, उनका ये कहना था कि जनाब ये ज़िम्मेदारी जो है वो गवर्नर्स और ये ज़िम्मेदारी सदर की थी कि वो डेट अनाउंस करते। अगर वो नहीं कर रहे थे तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपना किरदार अदा करना चाहिए था। ये वक्ती तौर के ऊपर जाहिर है अब तो मामला गुजर गया, डेट अनाउंस हो चुकी, लोग कहेंगे कि इस फैसले का क्या फ़ायदा। लेकिन जजेस जो बात लिखते हैं, ऑनरेबल जजेस, वो बड़ा वेल थॉट लिखते हैं। वो आपके लिए आइंदा वाले दिनों
کے لیے مشعل راہ ہوتی ہے کہ اگر آئندہ دنوں کے اندر کوئی بات اس طرح کی اٹھے یا کوئی پوائنٹ اس طرح کا اٹھے تو تب جو ہے عدالتی نظیروں کو دیکھا جا سکے، وہاں سے ہم وکلا لوگ جو ہے اپنا پوائنٹ بناتے ہیں، اپنی بات کرنے کے لیے دلیل گھڑتے ہیں اور پھر اس کے اندر مثال کے طور پر یا پریسیڈنٹ کے طور پر وہ پیش کرتے ہیں۔ جناب بشریٰ بی بی صاحبہ نے گرفتاری سے روکنے کی درخواست واپس لے لی ہے۔ اب یہ اس کے متعلق انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جناب کتنے کیسز ہیں وہ بھی بتایا جائے، تو یہ لگتا ہے کہ کوئی جو ایک انٹرویو آیا ان کے ہسبینڈ کا، اس کے بعد جو ہے وہ ان کے اوپر خط تھوڑا سا شاید نرم ہو جائے، کیونکہ یہی وجہ ہے، ادروائز تو یہ اس کو لڑتی اور کرتی۔ لیکن بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس پر جاتا ہے، لیکن فی الوقت یہی ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما جی مونس الہی صاحب کے خلاف منی لانڈرنگ کے مقدمات میں لاہور میں ان کی 8 مختلف بینک اکاؤنٹ اور 6 پراپرٹیز منجمد کر دی گئی۔ دستاویز کے مطابق مونس الہی نے مختلف بینک اکاؤنٹ سے 48 کروڑ 76 لاکھ سے زائد رقم نکلوائی۔ دستاویز کے مطابق رقم جمع اور نکلوانے میں استعمال تمام بینک اکاؤنٹ منجمد کر دیے گئے، مونس الہی کے مختلف بینک اکاؤنٹس میں لانڈرنگ کے لیے استعمال ہوئے۔ دستاویز کے مطابق مونس الہی کے 6 مختلف پراپرٹیز کو بھی منجمد کر دیا گیا ہے۔ قصور میں 5 اور راولپنڈی میں 1 پراپرٹی کو منجمد کیا گیا۔ دستاویز میں یہ بھی بتایا گیا کہ مونس الہی نے پراپرٹیز منی لانڈرنگ سے بنائی تھی۔ اب یہ بڑا دیر سے یاد آیا، ویسے ایجنسیز کو جب وہ جا رہے تھے تب آپ کو نہیں پتہ تھا، تو بہرحال اب یہ ٹائملی اگر آپ اس طرح کی چیزوں کو پکڑیں تو اس کے اندر پھر صداقت بھی نظر آتی ہے، لوگ اس کو کویسچن بھی نہیں کرتے۔ لیکن بہرحال دیر آئے درست آئے، اب کارروائی تو ان کے خلاف ہوگی۔ اگلی جو بات یہ ہے کہ انہی کے متعلق ہے، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما مونس الہی کو وطن واپس لانے کے لیے قانونی عمل کا آغاز کر دیا گیا۔ انٹرپول سے رابطہ ہو گیا۔ انٹرپول جو آپ کو پتہ ہے کہ ادارہ ہے جو کہ باہر جو کسی ملک سے کوئی اگر مفرور ہو جائے، کوئی مجرم چلا جائے تو اس کو پکڑنے کے لیے ایک ادارہ ہے جو یہ معاملہ کرتا ہے۔ اگلی جناب بلے کے اوپر آج کل پتہ ہے آپ کو کہ انہوں نے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا ہے کہ انٹرا جو پارٹی الیکشن ہے وہ 20 دن کے اندر کروائے جائیں، جو پہلے ہوئے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوئے۔ اب ظاہر ہے اس کے اندر یہ میم میں ایک نکالنے والی بات ہے، ظاہر ہے پی ٹی آئی کو کسی طرح سے جو ہے وہ پکڑ کے رکھنا ہے، کسی طرح سے دبوچ کے رکھنا ہے، اور شاید اگر وہ نہیں کراتے تو ظاہر ہے اس کے اندر پھر ایک قانونی تقاضا پورا نہیں ہوگا، اگر نہیں ہوتا تو الیکشن کے اندر وہ کنٹیسٹ نہیں کر سکیں گے، بلے کا نشان کسی دوسری پارٹی کو یا کسی دوسرے کینڈیڈیٹ کو مل جائے گا۔ لیکن اسی پر تبصرہ کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے پر رد عمل کیا انہوں نے کہ بلے کا نشان ہمارے پاس ہی رہے گا۔ یہ بھی بات سنائی دی جا رہی ہے کہ جناب لائرڈز کو الائن کیا جا رہا ہے، لائرڈز کو ٹکٹ ملیں گی اور ہر کانسٹیٹوئنسی سے لائرڈز لڑیں گے۔ یہاں پہ ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جب اپنے ارد گرد الیکٹیبل تلاش کرتے ہیں نا، کیونکہ اگر وہ کہتے ہیں وہ نظریاتی ہیں، جس کے اوپر بہت سارے کویسچنز بھی ہیں، نظریاتی وہ نہیں تھے 18 کے اندر جس طرح سے ان کی پارٹی بنی، جو لوگ ان کے آئے انہوں نے پکڑ لو جو آ رہا ہے بس گورنمنٹ بننی چاہیے، جو نہیں بھی آ سکے تھے جہانگیر ترین جو ہے وہ جہاز میں گئے، ان کو پکڑ کے لایا، اس کے بعد انہوں نے پارٹی اپنی جو ہے گورنمنٹ پنجاب کے اندر بھی بنائی۔ تو یہ جو چیزیں ساری ہیں اس چیز کو اب دیکھنا چاہیے کہ اب وہ لوگ کھڑے ہیں، وہ لوگ پارٹی کو کھڑا کر رہے ہیں جو لائرڈز ہیں، وہ لوگ ہیں جو نظریاتی ہیں، وہ ہیں 10-15 لوگ ہی، لیکن کیسا جم کے کھڑے ہیں کہ کسی کو کوئی خوف نہیں ہے، کسی کو کوئی بات نہیں، اپنی وکالتیں اجاڑ لی ہیں، اپنے کام چھوڑ دیے ہیں، لیکن کیا ہے کہ ملک کے لیے ایک جدوجہد کر رہے ہیں، ایک کام کر رہے ہیں، اور یہ اچھی بات ہے، اس کے اندر کوئی بری بات نہیں ہے۔ یہ نون لیگ کے ساتھ ہو تب بھی ہونا چاہیے تھا، یا پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو تب بھی ہونا چاہیے، لیکن دا لیسن فار عمران خان از کہ جی بھائی نظریاتی لوگ واقعی آپ کے ساتھ ہونے چاہیے، برے وقت میں وہی کام آتے ہیں۔ دیکھتے ہیں اب ان کے کیا ہوتا ہے معاملہ۔ اچھا، یہ فرح شہزادی کے بچوں کا نام ای سی ایل سے نکالنے کی اپیل سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی ہو گئی۔ ان کو ظاہر ہے ان کے بچوں کو بھی نکلنا ہے، اب یہ تو نکل چکے ہیں، ان کے بچوں کو بھی نکلنا ہے تاکہ جو پیسہ انہوں نے لوٹ کھسوٹ کی ہے وہ نکل جائے، اس کے اندر نہ ہو، لیکن ابھی کوئی سماعت ہوئی ہے، کوئی معاملہ آگے چلا نہیں ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں چیئرمین تحریک انصاف کی عمران خان کے جسمانی ریمانڈ کی قومی احتساب بیورو کی درخواست پر فیصلہ محفوظ ہے۔ اب یہ سائفر سے نکلتے ہیں، سائفر کا ایک سمجھ لیجئے گا کہ 4 ہفتے کے اندر اندر فیصلہ ہونا ہے، انلیس کہ اس کو مزید ٹائم مانگ لیا جائے یا کر لیا جائے، لگ بھگ ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد الیکشن کی ڈیٹ پھر بھی دیر سے ہے، جس مقصد کے لیے ان کو دبوچ کے رکھنا ہے وہ ایک ضروری ہے کہ الیکشن تک تو ایٹ لیسٹ جو ہے عمران خان کو اندر ہی رکھنا ہے۔ تو یہ جو ہے 100
पाउंड का जो केस है अलकादर ट्रस्ट केस, इसके ऊपर उनको रगड़ा लगना शुरू हो जाएगा, इसके ऊपर चलान पेश हो जाएगा और इसके अंदर जो है वो कार्रवाई शुरू हो जाएगी, ताकि वो एक से निकलें तो पता चले कि दूसरे के अंदर फंस चुके हैं। ये चीज़ें हैं। अलकादर यूनिवर्सिटी में हुकूमत का पैसा है तो वापस ले लें। लतीफ़ खोसा साहब ने अच्छा कहा, उन्होंने कहा जनाब ये जो पैसे आए हैं 190 मिलियन पाउंड, ये सुप्रीम कोर्ट में जमा हुए हैं, उधर पड़े हुए हैं, आपने निकलवाने हैं तो आप निकलवा लें। अब उसकी जो ज़मीन है वो भी ट्रस्टी के तौर पे है, उनके तो नाम नहीं है, अगर वो भी आपने लेनी है वो भी आप ले लें। तो मामला तो सीधा है, गवर्नमेंट उसके ऊपर कर ले एक्शन, लेकिन जाहिर है उसके अंदर कोई ना कोई इशू बनाना है, कोई ना कोई केस बनाना है, तो ये गलत बात है। पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपनी ग्रोथ करते देना चाहिए अनलेस कि 9 और 10 मई जैसे वाक़यात ना हो, क्योंकि उनकी बहुत ज़्यादा मजम्मत मैं पहले भी कर चुका हूँ, लोग कर भी रही है और हकीकी मायनों पे वो होनी भी चाहिए। नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि हमारा ये सेशन आपको पसंद आया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नए मौजू के साथ नई गुफ्तगू के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।